अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम सैर करने जा रहे हैं उस मुल्क की जहां के उस्मान हादी ने सालों से चलती करप्ट हुकूमत का काया पलट कर रख दिया। लेकिन 18 दिसंबर को किन लोगों ने इस नौजवान को कत्ल कर दिया? इस मुल्क के लोग अपनी जिंदगी कैसे गुजारते हैं? इन लोगों का सबसे पसंदीदा खाना कौन सा है? दूसरे मुल्कों में यहाँ की खूबसूरत नौजवान लड़कियाँ आखिर क्या करने जाती हैं? दुनिया में सबसे बड़ी मछली मंडी कहाँ मौजूद है और पाकिस्तानियों से आखिर इतनी मोहब्बत की वजह क्या है? इन तमाम सवालों के जवाब हम वीडियो में चलकर आगे देखेंगे। तो आज हम सैर करने जा रहे हैं बांग्लादेश की। तो चलिए टाइम ज़ाया किए बगैर वीडियो का शानदार आगाज करते हैं। बांग्लादेश, इस मुल्क का ऑफिशियल नाम पीपल्स रिपब्लिक ऑफ बांग्लादेश है। ये दुनिया का 8वां सबसे ज्यादा मुस्लिम आबादी वाला मुल्क है। इस मुल्क में इस वक्त 17 करोड़ 15 लाख के करीब लोग रहते हैं और इस मुल्क का कुल रकबा 1,48,460 मुरब्बा किलोमीटर है। नाज़रीन, आपको ये बाबर करवाता जाऊं कि बांग्लादेश पाकिस्तान का कभी हिस्सा हुआ करता था, जो बाद में दुश्मनाने इस्लाम की चालबाजियों की वजह से पाकिस्तान से अलहदा हुआ। चलिए मैं सबसे पहले आपको उस्मान हादी का बताता हूँ कि ये कौन था और इसे क्यों कत्ल किया गया। दरअसल ये 32 साला नौजवान वो इंसान था जिसने एक इनकलाब मोंचो नामी तहरीक का आगाज किया। ये नौजवान मदरसे से लेकर यूनिवर्सिटी तक एक सादा और गरीब सा इंसान था, मगर हादी ने जब इनकलाब मोंचो का आगाज किया तो तमाम बांग्लादेश के नौजवान इसके साथ खड़े हो गए। इस तहरीक का सिर्फ एक ही मकसद था कि पिछले 15 सालों से चलती हुई करप्ट शेख हसीना की हुकूमत का तख्ता पलटना। बांग्लादेश के तमाम नौजवानों ने मिलकर ऐसा एहतजाज किया कि पूरा मुल्क जाम कर दिया और जो सियासतदान हाथ लगता गया उसकी अच्छी खासी तबीयत बनाते गए। सब ने अपना गुस्सा खूब निकाला, जलाओ घिराव किया, हुकूमती इदारों को तोड़ फोड़ दिया। इस वक्त शेख हसीना वाजिद बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर थी, जिसको इंडिया की मोदी सरकार की पूरी हिमायत हासिल थी। ये औरत डर के मारे रात के अंधेरे में इंडिया में भाग गई और अपना सब कुछ यहाँ छोड़ गई, जिसके बाद लोगों ने सुख का सांस लिया और ये सब उस्मान हादी की वजह से हुआ। उस्मान हादी अपनी तकरीरों में मोदी हुकूमत को खूब नंगा करता और इनके कारनामे लोगों को बताता। उस्मान एक बहुत अच्छा इंसान था और लोगों का पसंदीदा लीडर था, जिसे 18 दिसंबर 2025 को 2 नामालूम अफराद ने गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। अब बांग्लादेश की हुकूमत और लोगों का ये कहना है कि ये इंडिया का काम है और इसमें कोई शक नहीं है। ये लड़का इतना सादा था कि सिक्योरिटी रखना भी पसंद नहीं करता था। हाँ, अलबत्ता इसे और इसके घर वालों को पिछले 1 माह से मुल्की और गैर मुल्की नंबरों से कॉल्स आती और इसे डराते धमकाते और कत्ल करने की धमकी देते। उस्मान हादी के जनाजे में लाखों लोगों का मजमा था और हर आंख अश्कबार थी। चलिए अब हम यहाँ के लोगों का कल्चर देखते हैं। ये इंतहाई सादा मजाज और जिंदा दिल लोग हैं। रंग के ये लोग ज्यादातर पक्के हैं, वो चाहे मर्द हों या औरतें। मेहमान नवाजी इनके पीछे बस है। यहाँ ज्यादातर लोग दरमियाने और गरीब तबके से ताल्लुक रखते हैं। चलिए अब हम वो खाने देखते हैं जो बंगाली शौक से खाते हैं। ये लोग सांस लिए बगैर तो शायद जिंदा रह लें, मगर मछली और चावल खाए बगैर जिंदा नहीं रह सकते। दुनिया की सबसे बड़ी मछली मंडी भी बांग्लादेश में मौजूद है, जहां से मछली बड़े बड़े बहरी जहाजों के जरिए दूसरे मुल्कों में भी एक्सपोर्ट की जाती है। बंगाली लोग हर किस्म की मछली खाते हैं। इसके अलावा दाल चावल और चपाती यहाँ का मशहूर खाना है। बांग्लादेश के शहरों और देहाती इलाकों में जहां भी चले जाएं, खाने पीने के ढाबे और स्टॉल्स आपको बाआसानी मिल जाएंगे। डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं, क्योंकि यहाँ 100% खाने हलाल मिलते हैं। क्योंकि बांग्लादेश की कुल आबादी का 91.04% हिस्सा मुसलमानों पर मुश्तमिल है, 7.94% हिंदू लोगों पर जो इंडिया बंगाल से यहाँ आए हैं, और बाकी बुद्धिज्म, ईसाई और दूसरे मजहबों के लोग आबाद हैं। बांग्लादेश के लोगों की कौमी जुबान बंगाली है। हाँ, अलबत्ता तमाम कौमी इदारों में इंग्लिश भी बोली जाती है। बांग्लादेश वही मुल्क है जहाँ के लोग रोजी कमाने के लिए सबसे ज्यादा दुनिया का सफर करते हैं। आप किसी भी अरब मुल्क में चले जाएं, आपको सबसे ज्यादा बंगाली ही नजर आएंगे। ये लोग मेहनती भी हैं और नीयत के साफ भी। बांग्लादेश का दारुल हुकूमत ढाका सिटी है, जिसकी आबादी 1 करोड़ से भी ज्यादा है।
یہ بنگلہ دیش کا سب سے زیادہ آبادی والا شہر ہے۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ یہ دنیا کا دوسرا سب سے زیادہ آبادی والا شہر بھی ہے۔ یہ شہر 306 مربع کلومیٹر پر پھیلا ہوا ہے۔ اس شہر کی اونچی اونچی عمارتیں، خوبصورت انفراسٹرکچر اور بہترین روڈز آپ کو دنیا کے ترقی یافتہ ترین ملک کی یاد دلائیں گے۔ شہر ڈھاکہ میں دبئی کی طرح اونچی اونچی خوبصورت عمارتیں موجود ہیں۔ شہر کے درمیان سے بوری گنگا دریا بھی گزرتا ہے جو انڈیا میں جاتا ہے اور گنگا دریا بن جاتا ہے۔ یہ دریا کسی سمندر سے کم نہیں، کیونکہ بنگلہ دیش کی 50% سے زائد امپورٹ ایکسپورٹ ڈھاکہ کی بندرگاہ سے ہوتی ہے، جو اس دریا کے اوپر بنائی گئی ہے۔ بڑے بڑے بحری جہاز اس دریا کے ذریعے سامان لے جاتے ہیں اور ملک کو اچھا خاصا ریونیو کما کر دیتے ہیں۔ بنگلہ دیش ایک سرسبز ملک ہے، جہاں دیکھیں گے سبزہ ہی سبزہ نظر آئے گا۔ ملک کی سب سے بڑی یونیورسٹی بھی ڈھاکہ میں موجود ہے، جسے ڈھاکہ یونیورسٹی کا نام دیا گیا۔ یہ یونیورسٹی لال پتھر سے بنائی گئی ہے، جو انتہائی خوبصورت اور بڑی ہے۔ بنگلہ دیش میں 95% لوگ تعلیم کی طرف رجحان رکھتے ہیں، البتہ موجودہ وقت میں 100 میں سے 75% لوگ تو پڑھے لکھے ہیں۔ لوگوں کو کافی شعور ہے اور یہ لوگ IT میں کافی آگے ہیں۔ شہر ڈھاکہ میں آپ کو بس ٹرانسپورٹ، ٹیکسی اور میٹرو ٹرین بآسانی مل جائیں گی۔ ٹرانسپورٹ البتہ خستہ حال ہے۔ یہاں بس ڈرائیورز ایک دوسرے میں بسیں مارتے ہیں اور یہ یہاں کا کلچر بن چکا ہے، اسی لیے آپ کو بسیں زیادہ تر خستہ حال ہی نظر آئیں گی۔ البتہ میٹرو ٹرین خوبصورت ہے اور شہر کے بیچوں بیچ چلتی ہے۔ بنگلہ دیش میں ٹرانسپورٹ کافی سستی ہے۔ ناظرین، دنیا کی مصروف ترین ٹرینوں میں سے ایک ٹرین بنگلہ دیش کی بھی ہے۔ جب کوئی خاص تہوار ہوتا ہے یا کوئی اسلامک اجتماع ہوتا ہے تو ٹرین اوپر اور اندر سے بالکل فل ہوتی ہے۔ لوگ مکھیوں کی طرح ٹرین کو چمٹے ہوتے ہیں۔ یہ ٹرین آہستہ آہستہ اپنی منزل کی جانب جاتی ہے۔ ڈھاکہ شہر دنیا کے مصروف ترین، ترقی یافتہ اور بہت بڑے بزنس ہب کے طور پر مانا اور جانا جاتا ہے۔ پورے بنگلہ دیش سے لوگ یہاں کام کرنے کی غرض سے آتے ہیں اور روزانہ ہزاروں ٹکوں کی دہاڑی لگاتے ہیں۔ بنگلہ دیش کی کرنسی بنگلہ دیشی ٹکا ہے۔ ایک ٹکا پاکستانی 2.29 روپوں کے برابر ہے۔ بے شک بنگلہ دیش کی کرنسی پاکستان کی کرنسی سے زیادہ ہیوی ہے۔ یہ شہر دن سے زیادہ رات کے وقت مصروف ہوتا ہے۔ ڈھاکہ شہر میں آپ کو بڑے بڑے شاپنگ مالز دیکھنے کو ملیں گے، جہاں پر دنیا کی ہر چیز دستیاب ہوتی ہے۔ ڈھاکہ شہر میں آپ کو ڈانس کلبز، شراب خانے اور گناہوں کے اڈے شریعام ملیں گے، جہاں پر لوگ اپنا پیسہ لٹاتے ہیں اور خوب انجوائے کرتے ہیں۔ اس بات کو کبھی مت بھولیں کہ بنگلہ دیش ایک انتہائی خوبصورت ملک ہے۔ یہاں پر سالانہ 20 لاکھ سے زائد لوگ دوسرے ملکوں سے گھومنے پھرنے کے لیے آتے ہیں۔ یہاں کا کلچر دیکھتے ہیں، لوگوں کا رہن سہن دیکھتے ہیں اور خوب انجوائے کرتے ہیں۔ ناظرین، بنگلہ دیش میں غربت بہت زیادہ ہے۔ 50% لوگ غربت کی زندگی گزارتے ہیں، 35% میڈیم طبقہ اور 15% لوگ انتہائی امیر ترین ہیں۔ بنگلہ دیش دنیا کے ان ممالک میں شمار ہوتا ہے جہاں غریب غریب تر ہوتا جاتا ہے اور امیر امیر تر۔ بنگالی عورتوں کی بات کی جائے تو یہ رنگت کی تھوڑی سی سانولی ہیں، مگر انتہائی خوبصورت اور اٹریکٹیو ہوتی ہیں۔ لیکن ایک بہت بڑی تعداد سفید رنگت کی بھی ہے، وہ چاہے مرد حضرات ہوں یا عورتیں۔ یہاں کی لڑکیاں بے شمار دفعہ مس یونیورس اور مس ورلڈ کا خطاب جیت چکی ہیں۔ بنگلہ دیش کی سب سے مشہور اور مصروف ترین بیچ کوکس بازار ہے۔ یہ ساحل سمندر سب سے بڑا، صاف ستھرا اور مزے کا ہے۔ گرمیوں میں ملکی اور غیر ملکی سیاح سب یہاں خوب انجوائے کرتے ہیں۔ عورتیں مرد ایک ساتھ مل کر نہاتے ہیں۔ پورے بنگلہ دیش میں آپ کو سائیکل رکشہ کی ایک بہت بڑی تعداد ملے گی۔ صرف ڈھاکہ شہر میں روزانہ 4 لاکھ سائیکل رکشہ چلتے ہیں۔ لوگ ان پر سفر کرتے ہیں اور یہ انتہائی سستا ہوتا ہے۔ ڈھاکہ سٹی کا چوک بازار اس شہر کا سب سے بڑا بازار ہے، جہاں روزانہ کی بنیاد پر لاکھوں لوگ شاپنگ کرنے کے لیے آتے ہیں۔ اس بازار سے آپ کو دنیا کی ہر چیز مل جائے گی۔ بنگلہ دیش انڈسٹری کا بہترین کپڑا، جیولری، کھانے پینے کا سامان اور دوسری زندگی کی تمام اشیاء یہاں سے بآسانی مل جائیں گی۔ یہ بازار دوسرے تمام بازاروں سے قدرے سستا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری بنگلہ دیش کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔
تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ ناصر, خدا حافظ.